इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ेंगे, उनका दिल और उनका चेहरा, उनका दिल और उनके कपड़े, उनका दिल और उनका हुलिया, उनका दिल और उनकी आंखें, उनका दिल और उनकी जुबान, उनका दिल और उनके हाथ बिल्कुल एक जैसे होंगे। ये नहीं हो सकता कि वो बाहर से देखने में अच्छे लगते हों और अंदर से मुनाफिक हों, और ये नहीं हो सकता कि वो अंदर से अच्छे हों और बाहर से मुनाफिक नजर आए। तय कर दी ये बात, जिन्हें नबी अलैहि सलाम के होंगे वो बुज़दिल नहीं होंगे, वो बेईमान नहीं होंगे, वो ठग नहीं होंगे, रियाकार नहीं होंगे, वो मुनाफिक नहीं होंगे, वो लोगों की बहन बेटियों पर गंदी निगाह डालने वाले नहीं होंगे, वो अमानत में खयानत करने वालों में से नहीं होंगे। तय कर दी सैयदना बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु ने बात। और जब ये किया ना उन्होंने, जब बिलाल ने ये दुर्रा उठा के अबू जहल के मुंह पे मारा था, उसके बिल्कुल एक लम्हे के बाद उसी दरख्त से सैयदना बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बांधा गया। फिर दूसरे दिन उनको अंगारों पर लिटाया गया। फिर तीसरे दिन उनकी छाती पर एक 100 किलो का वजनी पत्थर कई लोगों की मदद से उठा के रखा गया। फिर 5वें दिन उनके गली में रस्सी डालकर मक्के के आवारा बच्चों के हाथ में उनको पकड़ा दिया गया। फिर कोई शाम ऐसी नहीं गुजरी, कोई सुबह ऐसी हुई नहीं जिसमें उनके ऊपर तशद्दुद न किया गया हो और ये मुतालबा न किया गया हो कि बिलाल 2 कदम पीछे हट जा, तूने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिमायत का ऐलान किस तरह कर दिया। अब रोज का काम हो गया है, बिलाल की पिटाई रोज हो रही है। एक दिन मार खा के घर पहुंचे, अम्मा सामने खड़ी है। रोजाना जब पहुंचते अम्मा परेशान होती, अम्मा जख्मों पे कभी कभी कुछ तेल या मलहम लगाती है। आज जब घर पहुंचे अम्मा थोड़ी खुश नजर आ रही है। आज अम्मा हशाश बशाश है। अम्मा के पास पहुंचे, सलाम किया, कहने लगी बिलाल मेरे दिल में एक बात आई है। अम्मा जी क्या बात आई? बिलाल ये मक्के के लोग तुझे मारते बहुत है, बड़ा जुल्म करते हैं तेरे पे, मेरे से बर्दाश्त नहीं होता। मैंने ये समझ लिया है कि हमको मक्का छोड़ के कहीं और चले जाना, हम हिजरत करेंगे। अब बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम है, वो तो नबी अलैहि सलाम के चहेते साहबी हैं। उनकी तो स्कूलिंग ही वहां पे हो रही है जहां कायनात के लिए निसाब तैयार हो रहा है। अपनी मां के मुंह से ये बात सुनी ना कि जिस तरह जवान पुत अपनी मां नू कई बारी मोढियां तो फाड़ लेंदा है ना, जवान बेटा बेटी हो ना जिनके, कई बार अपनी अम्मी अब्बू को कोई बात मनवानी हो ना, वो कंधों से पकड़ लेते हैं, अब्बू जी नहीं, अब्बू जी ऐसे करना। तो बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने दोनों कंधों से अपनी वालिदा को मोहब्बत से पकड़ा, कहने लगा अम्मा एक बात तो सच सच बताएगी मुझे, सच्ची बताएगी? अच्छा बोलो बेटा क्या पूछना है? एक माँ अपने बच्चे से क्यों झूठ बोले? पूछो क्या पूछना है? अम्मा ये जो तूने मशवरा दिया है ना हिजरत वाला, तेरा नहीं है, सच्ची वाला, सच्ची बता। किसने समझाई ये बात? किसने कहा ये? अम्मा मुस्कुराने लगी, कहने बिलाल ऐसी बात बताती हो तो हैरान हो जाएगा। अम्मा बता तो सही। बिलाल आज अबू जहल हमारे घर आया है। बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु बड़े हैरान, कुछ अम्मा मक्के का बादशाह, यहाँ का गवर्नर, जो ये कहता है कि काले लोग इंसान नहीं होते, जिसका ये कहना है कि काले हरम के अंदर नहीं जा सकते, जिसका ये कहना है कि काले अपना तन पूरा नहीं ढांप सकते, जिसका ये कहना है कि काले हमारे बर्तन में नहीं खाना खा सकते, जो ये कहता है कि काले की अगर परछाई हम पर पड़ जाए तो मैं उसको नहीं जिंदा रहने दूंगा। अम्मा वो अबू जहल हमारे घर पे? अम्मा ने कहा हाँ बेटा, सिर्फ अबू जहल ही नहीं आया था, उसकी कैबिनेट के वजीर उसकी कैबिनेट में से अबू लहब भी आया, उत्बा भी आया, वलीद भी आया, अब्दुल्ला बिन जिदान भी आया, और तेरा साहब का मालिक जो है उमैया बिन खल्फ वो भी आया। अम्मा इतने बड़े बड़े लोग हमारे घर पे, अम्मा क्यों आए थे, क्या हुआ? उन्होंने आके कोई धमकी दी? अम्मा कहने नहीं बेटा कोई धमकी नहीं दी। तो अम्मा क्या चाहते हैं? कहने लगी बेटा अबू जहल ने मुझे आके कहा कि हमने तेरे बेटे पर तशद्दुद किया, इसकी खाल जलाई, इसकी छाती पे पत्थर रखे, इसको बेइंतहा गले में रस्सी डाल के खींचा। ये सख्त जान है, ये मानता नहीं है। गली कूचों में रोज जब हमें देखता है, हमें देख के जोर से कहता है मोहम्मदुर रसूलुल्लाह जिंदाबाद। पढ़े तारीख उठा के कभी आप? हमें देख के जोर जोर से कहता है अहादुन अहादुन।
اے بلال کی اماں تنگ آ گئے، ہم تجھ سے اپیل کرنے آئے ہیں، گزارش کرنے آئے ہیں، اس کو لے جائے یہاں سے، ہمارے بس کی بات نہیں ہے۔ اب وہ امی کے کندھے تو پکڑے ہوئے تھے، بلال حضرت خوشی سے جھومے، فرمایا اماں جی ایک بات سن لو، مکے کے گورنر کا اس جھونپڑی پر آنے کا مطلب یہ ہے کہ ان لوگوں نے محمد رسول اللہ کے دین کے وجود کو تسلیم کر دیا ہے، یہ مان گئے اس بات کو کہ نبی علیہ السلام جس دین کو لے کے آئے یہ برحق ہے، یہ انسانیت کے لیے ہے، یہ محبت کے لیے ہے، یہ قائم رہنے والی شے ہے، اس کو ختم نہیں کیا جا سکتا۔ یہ اگر نہ مانتے تو کبھی بھی اس غریب کی جھونپڑی پہ اوپر نہ آتے۔ انہوں نے اس بات کو تسلیم کر لیا کہ ہم اپنا ایک علیحدہ وجود جو ہے وہ کائنات کے اوپر قائم کر چکے۔ اب اللہ تعالیٰ نے جب دیکھا کہ ظلم بہت ہے، تشدد بہت ہے، انہوں نے نبی علیہ السلام کو کہہ دیا کہ پیارے محبوب تیار ہو جاؤ، مکہ چھوڑنا ہے۔ اللہ نے نبی علیہ السلام کو کہہ دیا کہ تیاری کرو۔ اب نبی علیہ السلام نے جب ان کو یہ اشارہ ملا کہ مکہ چھوڑنا ہے، انہوں نے کسی کو نہیں کہا، لیکن اپنے ایک یار کو بتا دیا، دوست کو بتا دیا اپنے کہ ہم کو کسی دن مکہ چھوڑنا ہے، یہاں سے جانا ہے ہمیں۔ دوست کو تو جانتے ہو نا آپ، اسٹیج والے تو جانتے ہیں، نیچے والے بھی جانتے ہیں نہیں، اور دوست کو جانتے ہو نہیں؟ کیا نام ہے دوست کا؟ زور سے بولو، زور سے بھائی، ابو بکر ہے رضی اللہ عنہ۔ اب دوست کو کہہ دیا بھی ہم نے چلنا، تائیاں دا رشتہ داری تو اتنے دوستی رکھی نا، سارے رشتہ دار نبی علیہ السلام نے کٹھے کیتے۔ پوچھا کبھی مولویوں سے جا کے؟ نبی علیہ السلام نے تمام رشتہ داروں کی دعوت کی ہے۔ جب نبی علیہ السلام نے اعلان نبوت کیا تو تمام رشتہ داروں کی دعوت کی، بہترین کھانا اپنے گھر پہ بنایا، ان کو بلایا اور کہا کہ میں اللہ کا رسول ہوں۔ ان کو بتائی یہ بات کہ جب دنیا نہیں بنی تھی عالم ارواح میں اللہ نے محمد رسول اللہ کے نام کا حلف لیا۔ ابراہیم علیہ السلام نے جس کے لیے دعا کی تھی کہ وہ ام القرہ میں جو نبی آئیں گے، خاتم النبیین، جن کا نور پوری دنیا میں پھیلے گا، نبی علیہ السلام نے ان کو بتایا کہ میں وہی نبی ہوں، میں تم میں سے ہوں، آ گیا ہوں، چلو میرا ساتھ دو، تم سب میرے ساتھ چلو، ہم اس دین کو کائنات میں پہنچائیں گے۔ تو جننے رشتہ دار سی انہوں نے وہ بولو نا سپ سونگ گیا، سانپ سونگ گیا سارے رشتہ داروں کو، پریشان ہو گئے کہ اچھا یہ کیا ہو گیا۔ یہی وہ موقع ہے جب سارے رشتہ داروں کو جمع کر کے نبی علیہ السلام نے کہا کہ چلو میرے ساتھ۔ جب سارے کے سارے چپ ہو گئے نا تو ان رشتہ داروں کی آخری صف میں سب سے پیچھے ایک بچہ جس کی عمر 13-14 سال ہے، بس وہ بیٹھا ہوا، وہ اٹھ کے کھڑا ہوا اور اس نے اپنے ایڑیاں پنجوں کے بل اٹھائی اور دونوں ہاتھ ہوا میں لہرا کے وہاں سے نعرہ لگایا تھا، لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ جو بچہ جس نے نعرہ لگایا ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کے ساتھ ہوں، یہ کوئی اور نہیں ہے، یہ میرے اور آپ کے مولا علی کرم اللہ وجہ کی ذات گرامی ہے، جنہوں نے اس دن اعلان کر دیا تھا کہ سونیا کوئی نال ترے یا نہ ترے، علی جڑا ہمیشہ تیرے نال ترتا ہے۔ اب اپنے دوست کو بتا دیا کہ ہم نے جانا ہے۔ اس بات کے 10-15 دن بعد اچانک جانے کا حکم ہوا، ابھی چل پڑو۔ اب نبی علیہ السلام دوپہر کے دن، آپ تو پھر بھی ریگستان میں رہتے ہیں، دوپہر کو کاروبار نہیں ہوتے، عرب میں تو اس سے بھی زیادہ سخت گرمی ہے، وہاں دوپہر کو بالکل کچھ نہیں ہوتا، ہر چیزیں، آج کے دور میں بھی دکانیں بند ہو جاتی ہیں۔ نبی علیہ السلام جب نکلے، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پہنچے، ان کی حویلی کا جب ہلکا سا دروازے پہ دستک دی اور آہستہ سے کہا ابوبکر، اندر سے آواز آئی لبیک یا رسول اللہ، وقال صلی اللہ، جوڑ دی صلی اللہ، اندروں آواز آئی لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ نبی علیہ السلام حیران ہو گئے، ابو بکر کمرے میں نہیں تھے، اپنے بیڈ روم میں نہیں، اتنی بڑی حویلی ہے۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ کا گھر دیکھا آپ لوگوں نے؟ باب عبدالعزیز جو ہے مکے میں حرم کا،
ਉਹ ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਚੰਦ ਤਾਰਾ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਟਾਵਰ ਹੈਗਾ ਨਾ, ਉਸ ਟਾਵਰ ਦੇ ਨਾਲ ਵਾਲਾ ਗੋਲ ਟਾਵਰ ਜਿਹਦੇ ਚ ਝਰਨਾ ਪਾਣੀ ਦਾ 24 ਘੰਟੇ ਚੱਲਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਗੋਲ, ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਮਸਜਿਦ ਹੈ, ਮਸਜਿਦ ਅਬੂ ਬਕਰ सिद्दीक, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਠੀ है हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु। अब नबी अलैहि सलाम बड़े हैरान हुए, अपने कमरे में नहीं थे, आरामगाह में नहीं थे। नहीं या रसूल अल्लाह, और मैं छोटी सी आवाज में तूने लब्बैक कह दिया, कहां था? और मैं या रसूल अल्लाह आपने नहीं कहा था चलना है, तैयारी करो। और मैं हफ्ता 15 दिन पहला क्या सीखा, आज थोड़ी कहा है। सुनो यार कैसे होते हैं, मोहब्बत कैसी होती है। फरमाया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो जिस दिन आपने मुझे कहा था ना कि अबू बकर तैयार रहना, हमको किसी वक्त भी हिजरत के लिए चलना है, उस दिन के बाद अबू बकर अपने बिस्तर पर नहीं गया, अपने कमरे पर नहीं गया, घर के बाहर के दरवाजे के अंदर की तरफ टेक लगा के खड़ा रहता है कि मुबादा कब मेरे प्यारे महबूब आ जाएं और वो आवाज दें और उनको इंतजार न करना पड़ जाए। अब चल पड़े नबी अलैहिस्सलाम, मक्के से मदीने की तरफ चल पड़े। जैसे ही चले, उस दौर में घड़ी तो थी नहीं, लेकिन 1 घंटे में हाई अलर्ट हो गया मक्का। मक्के के जितने बादशाह थे, जितने गवर्नर थे, जितने बड़े लोग थे, सबने अपनी अपनी फौजें बनाई हुई थी। 1 घंटे में हाई अलर्ट हो गया, उनकी मीटिंग हुई। उन्होंने मक्के के पहाड़ों में, रेगिस्तानों में, बाजारों में, गलियों में, चारों तरफ नाकाबंदी कर दी। अबू जहल पागल हो गया कि किस तरह हमारे हाथ से निकल गए, नौजुबिल्लाह, हर हालत में लेके आओ। शाम हो गई, नाकाबंदी हो गई, रेगिस्तान में नाकाबंदी, चारों तरफ दूर दूर तक सिपाही भेज दिए। मक्के के पहाड़ों में नाकाबंदी, मक्के के बाजार में, मक्के के जो बागात हैं उनकी 4 दीवारियों पर नाकाबंदी। भी नबी अलैहिस्सलाम को ढूंढो, लेकिन जब रात हो गई तो पता नहीं लगा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहां है। दिन चढ़ गया, फिर रात हो गई, फिर दिन चढ़ गया, फिर रात हो गई। अबू जहल पागल हुए जा रहा, वो किथे है। लेकिन सारे जासूस एक बात को बार बार कह रहे हैं, क्या कहने हैं कि इतनी सख्त नाकाबंदी है, तू हमसे लिखवा ले कि वो हैं मक्के की हदूद के अंदर ही, वो मक्के से बाहर नहीं गए। अगर बाहर जाते तो हमारी किसी ना किसी फौजी टुकड़ी को पता लग जाता। हम इस बात की गारंटी लिख के देते हैं कि वो मक्के से बाहर नहीं, अभी तक वो मक्के की हदूद के अंदर। अचानक जब ये बातचीत चल रही थी, एक जासूस आया। उस जासूस ने आके क्या कहा पता आपको? उसने आके कहा कि अबू जहल, ये तो नहीं पता लगा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहां है, लेकिन ये पता लग गया कि उनको खाना कौन देने जाता है, पानी कौन देता है। अबू जहल उठ के खड़ा हो गया, अच्छा ये पता लग गया कि कौन रसद पहुंचा रहा? हाँ जी पता लग। कौन है? कहता कि अबू बकर सिद्दीक की बेटी है, उसका नाम है अस्मा बिनते अबू बकर, 19-20 साल की लड़की है। मैंने नोट किया है कि रोज रात को अबू बकर सिद्दीक के घर से वही निकलती है खाना लेके, पानी की छागल लेके। हमने पीछा किया, उसके कदमों के निशान खो गए, लेकिन ये 100% बिल्कुल श्योर है ये बात कि नबी अलैहिस्सलाम को जो खाना पहुंचाया जा रहा है वो अबू बकर सिद्दीक के घर से जा रहा है। अब जैसे ही अबू जहल को पता लगा, गुस्से में तो पागल था ही वो, सीधा ही अपने सिपाही लेके हजरत अबू बकर सिद्दीक की कोठी पे पहुंच गया। उसने दरवाजा खटखटाया, उस वक्त अभी पर्दे का हुक्म नहीं आया था। दरवाजा खटखटाया तो अजराए इत्तफाक की बात है कि हजरत अस्मा बिनते अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हा ने दरवाजा खोला, उन्होंने ही खोला दरवाजा। अबू जहल तो मक्के के बच्चे को पहचानता था। उसने जैसे ही सैयदना अस्मा बाहर आई ना, क्या बात है, उसने इतनी जोर से पहली जरब मारी है कि सैयदना अस्मा बिनते अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जब पत्थर पर गिरी है ना, उनका एक कान भी फट गया, सर फट गया, और फिर वो डंडा लेके नबी अलैहिस्सलाम की इस सहाबिया की पिटाई कर रहा है अबू जहल, और पूछता कहां है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बता मुझको कि तेरे वालिद उनको कहां लेके गए। आज जब ये मार रहा है तो पीछे से एक बंदा आया, उसने अबू जहल के कान में कहा, कहता ठीक है कि अबू बकर जो है नबी अलैहिस्सलाम का गुलाम बन गया है, लेकिन ये किसी मामूली आदमी की बेटी नहीं है, ये शहजादी है। इनके खानदान के हजारों लोग मक्के में हैं, इतराफ में,
कई कबीलों में अगर ये मर गई तेरे हाथ से तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो क्या ढूंढेंगे, यहाँ अंदर लड़ाई शुरू हो जाएगी। इनकी जो बरादरी के लोग हैं वो तुम पे हमला कर देंगे, वो मकसद और रह जाएगा, ये नया तेरे से पंगा पड़ने वाला है। तो अबू जहल रुक गया, उसको लगा कि ये बात सही कह रहा है, लेकिन उसने सैयदना अस्मा बिनते अबू बकर को सवाल किया है। कहने लगा, अस्मा सच बता, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ है? सुनो फलौदी के मुसलमानों, अस्मा बिनते अबू बकर ने अपने आप से मसला पूछा है। किससे मसला पूछा जी? अपने आप। तो तुसी कहते तो पूछते हो मौलवियां, तो अस्मा ने कहते ली पूछया अपने आप ली, तुसी कहते ली पूछते हो गुआंढियां ली। अपने आप से पूछा है। क्या कहा अस्मा ने रज़ी अल्लाह ने अपने आप को कहने लगी, अस्मा तुझे याद है नबी अलैहिस्सलाम ने मुतअद्दिद मर्तबा कहा कि मेरे दीन में झूठ बोलना हराम है, मेरी शरीयत में झूठ बोलना बदतरीन गुनाह है। जो मुसलमान होगा वो झूठ नहीं बोलेगा, जिसके दिल में ईमान होगा झूठ उसकी जुबान पर नहीं आ सकता। ये मोहम्मद रसूलुल्लाह का फरमान है। अब अस्मा कहती है, जब अबू जहल ने कहा ना बता मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ है, कहने लगी मेरे दिल ने मुझे कहा, अस्मा तुझे तो पता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार में आराम कर रहे हैं, तेरे अब्बू उनके साथ हैं। अस्मा अगर तू झूठ बोलेगी तो नबी अलैहिस्सलाम की शरीयत तेरे हाथ से ना निकल जाएगी। अगर तूने आज झूठ बोल दिया तो नबी अलैहिस्सलाम के दीन तेरे हाथ से ना निकल जाएगा। आजकल तो लोग मस्जिद में बैठ के झूठ बोल देते हैं, बरादरी के हक में झूठ बोल देते हैं, अपने बच्चे ने अगर गुनाह किया हो उसको बचाने के लिए झूठ बोल देते हैं, अपने भाई ने ठगी मारी हो उस ठग को बचाने के लिए झूठ बोल देते हैं। ये अस्मा बिनते अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, अबू जहल ने पूछा कहां है, अपने आप को कहती है अस्मा तुझे पता है, और झूठ नहीं बोलना। आज इम्तिहान है मोहम्मद रसूलुल्लाह के दीन का कि अस्मा के पास दीन रहेगा कि नहीं रहेगा। फिर अस्मा ने दूसरा सवाल अपने आप से किया, अस्मा अगर तूने इसको ये बता दिया कि नबी अलैहिस्सलाम कहाँ है तो ये अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को तकलीफ पहुंचाएगा। अब अस्मा तू तय कर ले कि नबी अलैहिस्सलाम को महफूज रखना है या अपने दीन को बचाना है, दोनों में से तय कर ले करना क्या है। सुनो अबू बकर सिद्दीक की बिटिया ने क्या किया, उठ के खड़ी हुई, जरा से कपड़े झाड़े और कहने लगी, सुनो अबू जहल रब्बे काबा की कसम है, रब्बे काबा की कसम है। कहने लगी रब्बे काबा की कसम है, मोहम्मद रसूलुल्लाह के रब की कसम है। अस्मा बिनते अबू बकर को पता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ है, वो किस जगह आराम करते हैं, मेरे वालिद उनके साथ हैं, लेकिन रब्बे काबा की कसम अगर अस्मा की बोटियां भी तू नोच ले और इन रगों में से खून का एक एक कतरा भी निकाल ले तो तू अस्मा से मालूम नहीं कर सकता कि रसूलुल्लाह है कहाँ। सच बोल के शरीयत बचाई और जुल्म बर्दाश्त करके मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नामूस की हिफाजत की, ताकि कल के आने वाले मुसलमानों को भी बताना था कि जरा सी बात पर बेईमानी के ऊपर झूठ के ऊपर ना उतर आना, मोहम्मद रसूलुल्लाह का ये दीन तुम्हारे पास अमानत रखा गया है। अब वो क्या हुआ, साढ़े दा एक रिवाज तुरया हुआ है, हमारे यहाँ एक रिवाज है, आपके यहाँ भी होगा शायद। आज मिसाल के तौर पे किसी ने कालीन बिछा दी है ना चार मस्जिद में, अब उसके पेट में दर्द हो जा रहा, और मौलवी साहब दसो सारे जुम्मे जैसी कालीन बिछवाए, जे नहीं दसिया तो फिर मौलवी की खैर नहीं। किसी को आटे की एक थैली दे दी तब हम चाहते हैं कि फेसबुक पे फोटो आ जाए, हैं जी। किसी को कंबल दे दिया, हम चाहते हैं फेसबुक पे फोटो आ जाए। एक दिन एक साहब का मौलाना मुझे फोन आया कि वो उस्मान भाई हम लोग कुछ गरीब लड़कियों की शादी कर रहे हैं, आपको आना है तकरीर करने के लिए। मैं कहा भाई मैं तो नहीं उसमें आ सकता, अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने इस काम के लिए मना किया है। किसी की बेटी और बेटे को नीलाम करके फिर अपनी फोटो चार मंत्रियों के साथ खिंचवानी, ये तो गरीब की इज्जत नफ्स का सौदा है ना, ये तो गरीब की इज्जत नफ्स का सौदा है।
آپ کو تو یہی پتا نہیں ہے بہت سارے لوگوں کو کہ پوری کائنات میں دین پہنچا کیوں ہے, اسلام کا مقصد کیا ہے, محمد رسول اللہ پیغام لے کے کیا آئے ہیں. آپ کو پتا ہے نبی علیہ السلام نے, اسما نے جب مار کھائی نا, وہ سیدھا حضرت ابو قحافہ کے پاس نہیں گئی, وہ اپنی امی کے پاس نہیں گئی, وہ اپنی بہن سیدہ عائشہ صدیقہ کے پاس نہیں گئی. اسما نے حویلی میں کسی کو بتایا ہی نہیں کہ میری پٹائی ہوئی ہے. اسما پھر دروازہ بند کر کے بیٹھ گئی اور جا کے باورچی خانے میں پھر کھانا تیار کیا. ادھر جاسوس باہر بیٹھے ہوئے ہیں کہ اسما کا آج پیچھا کرنا ہے, آج پکڑ کے رکھنا ہے اس کو, آج ہر حالت میں راز فاش ہو کر رہے گا. اسما کہتی میں نے کھانا دوبارہ تیار کیا, کھانا تیار ہو گیا, کھانے کی گٹری بند گئی, پانی کی چھاگل بھر لی گھر کے اندر سے, اور پھر اس کے بعد میں بھی چھپ کے میں مخبروں کو دیکھنے لگی. مخبر ان کی مخبری کر رہے ہیں, یہ مخبروں کی مخبری کر رہی ہے. رات کا پہلا پہر گزرا, مخبر دیکھتے رہے, دوسرا پہر گزرا, مخبر دیکھتے رہے, تیسرا پہر گزرا, مخبروں نے آپس میں مشورہ کیا اسما کی آج پٹائی بہت ہوئی ہے, اسما زخمی ہو گئی ہے, اس کے سر کے اوپر دوپٹہ باندھا ہوا ہے, اس کا خون زیادہ نکل گیا, وہ لگتا بے ہوش ہو گئی یا بیمار ہو گئی, اب آج کی رات نہیں جائے گی. رات کے تیسرے پہر جب مخبر تھک ہار کے گھر کو چلے گئے, اسما پھر سامان لے کے, پھر کھانا لے کے, پانی لے کے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے اندر روانہ ہو گئی. وہ چاہتی نہیں کہ گھر والوں کو بھی اس ثواب میں حصہ دار بنا لوں, کہیں کوئی یہ نہ کہتے اسما تیرے چوٹ لگ گئی, تو بیٹھ جا, میں چلی جاؤں گی. نبی علیہ السلام سے عشق ہے, محبت ہے. اب جب وہ پہنچی ہے نا غار میں, تو سیدنا ابوبکر صدیق نے جب اپنی بٹیا کو دیکھا, خون پہ خون کے نشانات کپڑوں پہ دیکھے, کپڑوں پہ مٹی دیکھی, اپنی بٹیا کو پوچھا اسما پتر کیا بات ہو گئی, آج مجھے تجھ عجیب سی لگ رہی ہے, پریشان لگ رہی. سنو, اسے کہتے ہیں نبی علیہ السلام کا عشق. کہا ہے کسی نے کہ جناد عشق صادق ہے, وہ قد فریاد کر دے ہن, لبات مہر خاموشی ہے, دلا چ یاد کرتے ہیں. ابوبکر صدیق پوچھتے ہیں بٹیا کیا ہوا, تمہارے چوٹ لگ گئی کیا, آپ گر گئی کیا, کسی نے مارا؟ اسما کہ ابو جی آپ اور میں نبی علیہ السلام پہ قربان ہو جائیں, ابا بہت دیر ہو گئی, آپ پہلے کھانا لگائیے, نبی علیہ السلام کے آگے کھانا چن دینا چاہیے. کوئی اور ہوں روڑا پایا ہوں انہیں, تو جی روڑا پایا ہوں کہ اسی یہ کرتا دین لی, اسی وہ کرتا. یہ اسما بنت ابو بکر ہے. نبی علیہ السلام نے جب باپ بیٹی کی گفتگو سنی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا وہاں سے, بٹیا اسما بتاؤ کیا بات ہے, تیرے والد پوچھتے بتاتی کیوں نہیں. جب نبی علیہ السلام کی محبت والی آواز ان کے کانوں میں پڑی, فرماتے ہیں کہ ضبط کے بندن ٹوٹ گئے, زاروں قطار ہونے لگی. یا رسول اللہ جب ابو جہل آیا, اس نے مجھے ذوب و کوب کیا, اس نے مجھے مارا, زخمی کیا, بار بار پوچھتا تھا بتا تیرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہے. یا رسول اللہ رب کعبہ کی قسم ہے, اسما نے مار تو کھائی ہے, جھوٹ نہیں بولا ہے, اور آپ کا پتہ بھی دشمن کو لگنے نہیں دیا ہے. اللہ کے نبی نے ہاتھ اٹھا دیے تھے اسی وقت, اور بارہا کہا, ایک دفعہ نہیں متعدد مرتبہ کہا. سیدنا عمر بن خطاب کو بھی کہا, عثمان ذی النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے بھی یہ بات دہرائی, ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے بھی, حضرت عباس کے سامنے بھی. فرمایا میں سنو, میں نے ایک ایک کا بدلہ چکایا ہے. جس نے میرے دین پر میرے ساتھ تعاون کیا ہے, میرے ساتھ کوئی احسان کا معاملہ کیا, فرمایا ایک ایک کا میں نے بدلہ چکایا, سوائے ابو بکر صدیق کے اور اس کے گھرانے کے. کل قیامت کا دن ہوگا, میں اپنے رب کے حضور ہاتھ اٹھاؤں گا, ابو بکر صدیق کا بدلہ اس دن دلوایا جائے. اب نبی علیہ السلام مدینہ المنورہ میں, تو میں درمیان میں گفتگو یہ کر رہا تھا کہ آپ نے یہ کبھی نہیں سوچا کہ نبی علیہ السلام نے یہ جو بات ہم تک پہنچائی ہے, اس کی بنیاد کیا ہے, اس دین کی بنیاد کیا ہے, بنیادی وجہ کیا ہے. آدم علیہ السلام نے کہا اللہ ایک ہے, ٹھیک ہے جی. آدم سے لے کے ابراہیم علیہ السلام تک سب نے کہا اللہ, او بولو تو صحیح, آدمی چپ ہی رہنے. پتا نہیں تھوڑے مولوی تو بلاندے نہیں ہے, گلاتا گھٹ بلاندے, تسی بھی مولویاں دی کوئی خاص سیوا نہیں کرتے. دیکھ لے اتنے آگے میں, جے تساں سیوا کیتی ہوندی نا
پھر جنیاں گلاں میں کیتیاں تسی نال دی نال جواب دے جا. پتہ ہے آپ کو آپ کے یہاں مولوی کی تنخواہ کیا بتاؤ؟ 10 12 زیادہ ہے. یہ جتنی باتیں میں نے آپ کو بتائی یہ ساری پڑھی ہیں ریکارڈ میں، لیکن کیونکہ آپ نے مولوی کو اپنا امام تسلیم نہیں کیا، آپ نوکر سمجھ رہے ہیں ابھی تک. اب آپ کو اچھی لگے میری یا بری لگے پتہ نہیں. جب آپ اس کو اپنا امام سمجھیں گے، ان کو بے نیاز کریں گے ان کی گھر کی ضروریات سے، پھر سیرت النبی کی قیمتی کتابیں ہر مہینے نئی نئی لا کے دیں گے، کبھی دیوبند سے، کبھی دلی سے، کبھی باہر کے ملکوں سے منگوا کے دیں گے. انہوں نے پڑھ پڑھ کے بتانا ہے کہ نبی علیہ السلام کی ادائیں یہ ہیں، ان کی محبت کا طریقہ یہ ہے، وہ اس طرح دیکھتے تھے، وہ اس طرح گفتگو کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زلفوں کے بال کیسے تھے، انہوں نے اپنی بٹیا کے ساتھ کس طرح گفتگو کی ہے، وہ اپنی امی کو کس طرح یاد کیا کرتے تھے، انہوں نے اپنے والد کی یاد میں کس طرح آنسو زارو قطار ان کی آنکھوں سے جاری ہوئے. کیونکہ آپ تو اپنے آپ میں ہی لگے ہوئے، آپ کو تو دین کی پرواہ ہی نہیں ہے. بس ٹھیک ہے 12-13 ہزار کا مولوی مل گئی بہت ہے، پھر اسی بھی ادھر ہی دین تھوڑا دے دئی دا. بڑیاں نو کہنے 500 تسی لے آؤ گے، کوئی کی کریں گے؟ دین کو برانڈ کا لیجئے. موبائل آپ قیمتی چاہتے ہیں، کار قیمتی چاہتے ہیں، علماء کے پاس جائیے، اپنے پاس سے مفتی نہ بنیے گھر پہ بیٹھے ہوئے. آپ میں سے کسی آدمی کو میں اٹھا کے پوچھ لوں کہ اسلام کا مقصد کیا ہے، میرا کوئی ہندو بھائی، کوئی سکھ بھائی، کوئی جینی، دلت، بودھی بھائی آپ کو ویسے ہی پوچھ لے کہ یار میاں صاحب، چودھری صاحب ذرا بتانا یار اسلام دھرم کا مطلب کیا ہے، سندیش کیا ہے، بتاؤ کیا بتاؤ. آپ کو پتا ہے؟ پتا آپ کو اسلام کا سندیش کیا ہے؟ آپ کو بس اتنا پتا ہے کہ نماز پڑھنی، روزے رکھنے، داڑھی رکھنی، قربانی کرنی ہے. لیکن اگر کوئی غیر مسلم ہمارا بھائی پوچھے اسلام کیا کہتا ہے، آدم علیہ السلام نے کہا اللہ ایک ہے، وہاں سے سلسلہ چلتا ہوا آیا. ابراہیم علیہ السلام بالکل ٹرننگ پوائنٹ ہے نبیوں کے، ٹی پوائنٹ ہے. ٹی پوائنٹ سمجھتے ہو نا، سڑک پہ ٹی پوائنٹ ہوتا ہے نا، ابراہیم علیہ السلام تمام نبیوں کے ٹی پوائنٹ ہیں، سینٹر میں کھڑے ہیں. باقی وہ اب انہی میں سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نکلے، انہی میں سے موسیٰ علیہ السلام نکلے، اور پھر انہوں نے دعا کی کہ یا اللہ آپ نے جو آخری نبی بھیجنا ہے، آپ نے وہ نبی جس کا دین پوری کائنات میں جائے گا، وہ جو پوری کائنات کے لیے رحمت بن کے آئیں گے، وہ جن کا وعدہ آپ نے عالم ارواح میں لیا، وہ جن کا نام آپ نے اپنے نام کے ساتھ جنت میں جگہ جگہ لکھوایا، وہ جو محمد آئیں گے نا وہ ہماری بلڈ لائن میں سے ہونے چاہیے. پتا آپ کو یہ بات؟ ابراہیم علیہ السلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا نبی ہیں. پتا ہے؟ دوبارہ اب یاد کرنا، یاد دلاتا ہوں آپ کو. اللہم صلی علی محمد کما صلیتا علی ابراہیم وعلی آلی. یہ نماز پڑھتے ہیں تسی، نبی علیہ السلام کے دادا نبی ہیں. وہ سارے نبیوں نے کہا اللہ ایک ہے، محمد رسول اللہ تک، جو ابراہیم علیہ السلام تک. اور پھر جب وہاں ٹرننگ پوائنٹ پہ آ گئے، جب اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ السلام کو دنیا میں بھیجا، جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی بن کے آئے، تو انہوں نے کیا بات کہی ہے پتا آپ کو؟ ہم لوگ دین میں کیوں آئے پتا ہے؟ میں، آپ اور میں مکے سے آئے، مدینے سے آئے، ہم اسی دیش کے مول نواسی ہیں نا. نبی علیہ السلام کا دین ہم تک کیوں پہنچا پتا ہے؟ کیوں؟ نبی علیہ السلام نے جس دن پہلے دن یہ کہا کہ میں اللہ کا نبی بن کے آیا ہوں، سب سے پہلے ہماری اور آپ کی امی حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لائی.
پھر ان کے دوست ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ایمان لائے. اسی طرح سیدنا بلال، سیدنا انس، عمر بن خطاب، سیدنا عثمان، مولا علی کرم اللہ وجہ، یہ جب بڑے بڑے لوگ ایمان لائے شروع میں، جو ابتدا میں، انہوں نے ایک پیاری سی بات نبی علیہ السلام کو کہی، یا رسول اللہ، اللہ کو ایک مان لیا، آپ اللہ کے آخری رسول ہیں، ہمارا اس پر ایمان ہے، اب کرنا کیا ہے؟ اب کرنا کیا ہے؟ پوچھا کرنا کیا ہے؟ تو نبی علیہ السلام نے اس دوران جو گفتگو کی ہے وہ نبی علیہ السلام کی طرف سے پوری کائنات کو ایک پیغام ہے. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہو تو یہ آپ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں.